एक बार फिर से मैं प्रताप गौरिया सभी बच्चों का डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन जम्मू होम क्लासेस में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं 11th क्लास एजुकेशन का सेकंड यूनिट, जिसका टॉपिक है अंडरस्टैंडिंग एम्स ऑफ एजुकेशन। तो मैं कोशिश करूंगा आज आपको अपनी भाषा में भी समझाने की कि एम्स ऑफ एजुकेशन क्या होता है और इसको हम कैसे अंडरस्टैंड करते हैं। एम्स ऑफ एजुकेशन मतलब तालीम सन मकसद तालीम हासिल कर तेसो को मकसद राशो और को मकसद रान गोश और एक तालिब इलम सन को मकसद रान गोश पहला से सो मीनिंग समझम असे मीनिंग ऑफ एजुकेशन पढ़तो जैसे मैं से यू पढ़तो कि एजुकेशन सन यू ही मतलब जो कि एक स्टूडेंट सन एक तालिब इलम सन ऑलराउंड डेवलपमेंट बननी गई। ऑलराउंड डेवलपमेंट मतलब फिजिकली सो फिट रहन गई, मेंटली फिट, मॉरली फिट, स्पिरिचुअली और हर एक एस्पेक्ट एक तालिब इलम सन जो एक स्टूडेंट सन रहते फिट रहन गई। सही एजुकेशन मीनिंग असे यू तो पढ़तो कि एजुकेशन एक थर्ड है इंसान सन एक त्रे की तीसरी आँख जैसे सम जैसे जो पूरी दुनिया बालिया कि भीमते किताबन में पढ़ते पूरी दुनिया से बार में जानकारी हासिल कर छो आद्य एजुकेशन एक थर्ड है ऑप्शन। और एजुकेशन असे समाज में थे बुराई ते सारी बुराई मिटलने की एजुकेशन ये के नहीं दवाई ची अगर एक सही एजुकेशन हासिल करम हर एक बीमारी से हर एक बुराई से लड़िया गम। आज अस पढ़म एक मकसद को राज एक एम्स ऑफ एजुकेशन को राज तेसो मतलब कुछ एम्स ऑफ एजुकेशन सन यही मतलब छो कि हर एक किस ते कस कारोबार करसम तेसो मकसद अस पहलियात फिक्स रखसम तेसो मकसद पहलियात डिसाइडेड राशो कि एस कार सन यू मकसद असन अगर कौन सो गसन रही या स्कूल अस कशसम असो मकसद राश स्कूल गसन बाद पढ़ाई करनी मतलब मकसद पहलियात डिसाइड कि तेर पढ़ाई करनी ची और गिया तैयार बोई कर फिर गशसम हर एक कार आत पहल तेसो मकसद फिक्स राशो आधे एक मान सही लाइन वे राशो एक स्टूडेंट तालीम हासिल कर तेसो मकसद रान गश कि तालीम हासिल करना बाद मी को करना और तेसी किस्म से तालीम हासिल कर। इसलिए तालीम हासिल करने से एक मकसद पहले आते पेरेंट्स मदद करने गए एक बच्चे बढ़ने कि तीन को मकसद तालीम हासिल करना बाद और टाइम टू टाइम तक एसेस करने एसेस मतलब परखून कि मीन मकसद आ तो अगर यू किस बनू इस टाइप से इंसान बनू क्या कित परसेंट कामयाब बनू चुस यही चीज़ तुसन सेकंड यूनिट में एक्सप्लेन करनी चाहिए ऐसो मीनिंग तो पुछ पेपर में फिर पुछ कि कोई अहमियत अगर अस एक मकसद फिक्स कर तैसे अहमियत कुछ भाई सीधी सी बात है अगर अस मकसद फिक्स करम तैसे अहमियत यही कि सही होत रहो अगर असन को जो मार्केट गसन रही गिया सीधी होत गसम गाड़ी में बेम मार्केट वातम अगर एम चलिया फिर करम घूमे करम तो अपन मंजिल बेवातम ही ना। इसलिए मंजिल बेवातने की मकसद बहुत ज़रूरी है और मकसद एक एनी चीज़ रही असन पहले सन फिक्स करते रहा ये चीज़ असन क्लियर करनी चाहिए और एम डेफिनेशन जैतियस में दित बहुत सही तरीके से याद करनी चाहिए हर एक स्टूडेंट से यू फर्ज बन इसमें यही चीज़ एक्सप्लेन किसी कि ज़िंदगी में हर एक चीज़ एक्टिविटीज तेसो एक मकसद और मकसद छो आधे से एक्टिविटीज और देयर इज क्लोज रिलेशनशिप बिटवीन एन एक्टिविटी एंड इट्स एम एक मकसद सन और तेस मकसद पर जो कारोबार कर बहुत क्लोज रिलेशन बहुत नज़दीक पान में ईच एक्टिविटी इज डायरेक्टेड टुवर्ड अ क्लियर कट गोल किस चीज़ पर्सन तेस पता एक क्लियर मकसद राशु अस रोटी काल से को मकसद राशु जिंद रहो और सही सही खुराक खाल से बहुत पन पान चुस्त तक से मकसद अगर ज़िंदगी में रही तो में एक इंसान बहुत एक्टिवेट रख एम्स ऑफ एजुकेशन मतलब मकसद एक सो क्लियर कट गोल पहले से जो फिक्स कर मतलब टेस्ट चीज़ सम और अगर एजुकेशन से कत करम तो एक सही उत्सावल छो पहले आते एक जो असो एक्सपर्ट राश अथॉरिटी राश डिसाइड करते दक्ष की तालीम हासिल कर को मकसद छो सो मकसद कित परसेंट पूर बनो टाइम टाइम अस एग्जाम नहीं सम बचन सन पेपर नहीं सम या गेम गेन छा फिजिकली के नचनी का फिट छा न फिट छा कम गेम जीतने हारते रूल फॉलो कर न कर राश मॉरल डेवलपमेंट तेवन के नहीं बननी चाहिए हर एक चीज़ पता एक मकसद राशो आधे से एक्टिविटी कर ली गई। तो यू चले आओ कि एम्स सन मतलब कुछ मीनिंग ऑफ एम्स ऑफ एजुकेशन की को मकसद को मतलब और ऐसे अहमियत कुछ नेक्स्ट अस पढ़म कि अगर असे ज़िंदगी में किस मकसद फिक्स कर लो हर एक स्टूडेंट कर जबला सो मकसद फिक्स बनी गो तैसे कोई अहमियत सिंपल सी बात है अगर असे कस मकसद फिक्स को तैसे यही इम्पोर्टेंस ची
کہ اس پنوت بے بالکل ڈرت مت رہو صحیح چیز کرم اور بہت جلدی پن منزل حاصل کر لمن ایک مثال دچھنے ہمیں انگریزی میں اس پن کتھن میں سمجھم کہ اگر ایک کشتی چلن وال چھو ایک دریاؤ مز یا ایک سمندر مز زاں زاں تس مقصد نہ پتہ چھو کہ می کس جائے گژھن چھو سو پور سمندر میں گھومیا کر تس منزل نہ ملی منزل تس پہلے ڈیسائڈ کرنی چی کہ مین منزل کور چھی اور تس سے وت گژھِ سو صحیح وات جس نک سنو پن زندگی میں کی مقصد نہ چھو سو تس کشتی چلن وال چھو جس کا زندگی میں پن منزل نہ مل سو بچار بہت دھیاں کر کو کر جل مقصد ہی نہ پہلے ون پتہ تسو می کرنو کو چھو تم میں کری ایک اسٹوڈنٹ سن لائف میں اگر زاں کس مقصد نہ رہی سو تو کامیاب نہ بوچ زت ہاتھ میتھڈ بڑل چھنے پڑھنے سن سلیبس بڑل چھنے ایک سسٹم بڑل چھنے پیپر گننے سن پھر تے چیک کرنے سن ہر ایک چیز پتہ ایک مقصد فکس اور اگر یہ مقصد تبلے کامیاب بنیا چھو زیبلا آسن ایسے اہمیت پتہ رہی یا صحیح ٹریک پہ رہوں اور ایسے دو کی اہمیت یہ چھی کہ اس سے چیز اسے مقصد بڑھل تو کہ بھائی پڑھائی حاصل کرنا بعد میں یا نوکری کرنی چھی یا یوں کاروبار کرنی چھی اس پانی اوت پہ بالکل تسی چیزیں کوشش کرم مقصد بانٹ ما چھو اد کرم کہ تین ایک بغیر مقصد پڑھیا کر ایون کالج لائف میں چلی گئے شتے ہو تو یوں نہ پتہ چھو کہ میں پڑھایا بعد کو کرنی چھو گیات گیلک پینشن پڑھنے کے چا بازار گھومیا کرتی چکر مارتی کلاس میں گستی چٹکلا جوک مارتی بس آو نکے جو نا ہیرو چا تو بڑا بن گیا چل آو نس آو مقصد ہی نہ لیکن این وال ٹائم میں ملی گئے کی کاروبار تو ملی وہ نہ ملنا تو بس اتنی اتھی دھیاں کرتی چکر مارتی اس لیے زندگی میں ایک مقصد بڑھنا بہت ضروری تھا اسی نہ بڑھل سکتا مقصد آسانی نہ آسن گش اسے تعلیم جو ایکسپرٹ سے تمہیں آسن کی ایک مقصد پہلے پھر ڈک اور اس کس ڈک سے میں نے نگرانی کرنے کی کہ کیا ایک نکسن امور بہت گھٹ رہا ہے ایسے نہ پتہ چھو کہ صحیح کچھ اور غلط کچھ آؤں کو کر چوس کو کرنو گسا اس لیے تے اسٹوڈنٹ کی چا یہ چیز بہت کٹھن رہا ڈیسائڈ کرنی کہ کیبل کو کرنو گسن اور تس گائیڈ کر ٹیچر ٹائم آد سو پن مقصد مجھے اور تس مقصد بے کون پنشمنٹ تو دین پیش کہ سو صحیح ٹریک پہ رہے اور یہی چیز ایکسپلین کر ایگزام میں کہ مقصد کو راش ایسے اہمیت کچھ ایسا علاوہ کس دویت پوائنٹ دکھنے آسن ڈٹرمائن دا ایلیمنٹ آف ایجوکیشن دیٹ از کریکولم اگر تعلیم سن مقصد پہلے یاد فکس رہی پھر تیسی حساب سے سلیبس تے بڑھلم تیسی حساب سے ٹیچنگ میتھڈس تے بڑھلم کہ کیم پڑھلن چھو ڈسپلن ٹائم ٹیبل ہر ایک چیز پھر تیس حساب ہی بن چی پیل مقصد فکس پراش سکول سن ایڈمنسٹریشن ایفیشینٹ بڑھلن پراش تیس پرٹیکولر چیز کی قابلیت رانی گش زِ چیز تے سکول میں کر لی گش ایویلویٹنگ دا ایگزسٹنگ کنڈیشنز جس کنڈیشن میں نکو رہی سا کنڈیشن آسان ایوالویٹ کرنی مطلب تیسو ایگزام نہیں کر جانچ پڑتال کرنی چی جانچ پڑتال کرتے سا چیز آسان ایگزامائن کرتے پوائنٹ آؤٹ کرنی چی کہ کیا یہ چیز صحیح چی یا نہ چی اسو اگر لیبارٹری چی یا لائبریری تیس سے آسان بہت صحیح طریقے سے جانچ پڑتال کرنی چی یہ کم چیزیں ضرورت کم چیز آسنی گش کو نہ آسنی گش اتنا سائنٹسٹ نہ بنت لیکن ایک کوشش ہے کہ جو نکنک ایکسپیریمنٹ کم سے کم نارمل چیزیں بے ضرور تیوتے بنت باڈی لیب سے ضرور چی مطلب زینو ایک مقصد رہی تین چیز تیرا آشا تیسی حساب سے ہر ایک سسٹم بڑھلت مت راش یہی اہمیت چی اگر زندگی میں کس مقصد آش تس مقصد اکارڈنگ ہر ایک چیز کرا لی گش آج کا سو یہی ٹاپک چھو نیکسٹ ٹاپک میں پھر ملیں گے اور یہ ساری چیزیں آپ ہوم کلاسز میں گھر پہ بیٹھ کر لکھ کے آپ اچھے سے یہ تیار کر سکتے ہو تیار کر کے آپ ایزی لینگویج میں سمجھنے کے لیے آپ کو بہت ساری ویڈیوز اور بھی مل جائیں گے آپ کو یوٹیوب پہ کہیں پہ بھی دیکھو لیکن مین چیزیں آپ نے نوٹس پریپیئر کرنے اور جتنا پریپیئر کرو گے اس کو ٹائم ٹو ٹائم دیکھتے رہنا اور ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی پریپیئر کرتے رہنا کنسیپٹ تو آپ کا کلیئر ہو ہی جائے گا کہیں نہ کہیں سے لیکن پریپریشن کرنا بھی ساتھ ساتھ بہت ہی ضروری ہے